अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। आपने चैनल लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, हमारी हौसला अफजाई करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक है, उसको भी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी वीडियोस देख सकें। नाज़रीन, भारत की रियासत गुजरात के अहमदाबाद एयरपोर्ट से एयर इंडिया का एक त्यारा उड़ा और 5 मिनट बाद वहीं पर डॉक्टर्स के एक हॉस्पिटल पर गिर के तबाह हो गया। दो जहाज में 242 मुसाफिर, 230 मुसाफिर और 12 लोग जो हैं वो अमले के थे। सारे के सारे जान से गए हैं, कोई एक भी नहीं बच सका। और ये बोइंग 787 का जिंदगी में पहला हादसा है। बोइंग 787 ड्रीम लाइनर ने पिछले दिनों सेलिब्रेशंस की थी कि हमने 1 अरब मुसाफिरों को अपने जहाज में सफ़र कराया है और एक भी हादसा नहीं हुआ। तो 1 अरब मुसाफिर इस जहाज में सफ़र कर चुके थे 787 में, और इसका कोई हादसा नहीं था। दुनिया का महफूज तरीन जहाज तस्वर किया जाता है। 2 इंजन हैं, हर किस्म के सेफ्टी मेजर्स हैं। बोइंग कंपनी का भी ये कहना था कि इस जहाज को 787 ड्रीम लाइनर को कभी हादसा नहीं हो सकता। लेकिन भारत के शहर अहमदाबाद से उड़ने वाला ये ड्रीम लाइनर 5 मिनट बाद ये हादसे का शिकार हो गया। 600 फुट ही सिर्फ ये बुलंदी पकड़ सका और उसके बाद गिर गया। जब गिरा तो इसके लैंडिंग गियर ऑन थे। लैंडिंग गियर तो फौरन बंद हो जाते हैं जो ही टेक ऑफ हो। 5 मिनट तक इसने फजा में भी रहा है। कहते हैं कि एयरलाइन का 11 मिनट्स क्रिटिकल हैं, जिसमें 8 मिनट लैंडिंग के और 3 मिनट टेक ऑफ के हैं। इसने वो क्रिटिकल मिनट्स भी गुजार लिए। पायलट ने मेडे की कॉल दी, लेकिन जब एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने वापस राब्ता किया तो फिर पायलट जवाब नहीं दे रहा था, उसका सिस्टम खत्म हो चुका था। क्या हुआ इस त्यारे में, हर आदमी सवाल कर रहा है कि दुनिया का इतना महफूज तरीन त्यारा कैसे तबाह हो गया। अच्छा, इसकी एक और दिलचस्प बात भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। 1:30 बजे ये त्यारे का हादसा हुआ। 3 बजे बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी अफसोस, क्योंकि साथ ही सबको पता लग गया कि जब ये गिरा है, आग लग गई है, तो कोई भी नहीं बचा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी अफसोस का इजहार किया, बरतानवी वजीर आजम ने भी अफसोस का इजहार किया, सब ने किया। लेकिन नरेंद्र मोदी ने 4 बजे जाकर अफसोस का इजहार किया और उसमें भी कहा कि मैं राब्ते में हूँ, और ये एक मुबहम सा ट्वीट उन्होंने 4 बजे किया। ऐसा लगता है कि जब ये त्यारे का हादसा हो गया तो दिल्ली में ये हादसा पाकिस्तान पर डालने की प्लानिंग होती रही और कहा जा इसको दहशतगर्दी बनाते रहे। इतलात यही है कि वहाँ ये सोच चलती रही कि जिस तरह 9/11 में त्यारे जाकर ट्विन टावर में गिर गए, टकरा गए थे, ये कहा जाए कि ये त्यारा उड़ा और उड़ने के बाद इसको वापस ज़मीन पर मार दिया गया, तो ये कोई दहशतगर्दी हो गई है। और दहशतगर्दी, लेकिन चूंकि इसमें 54 के करीब बरतानवी शहरी, एक कनेडियन है, एक पुर्तगाली है, तो लिहाजा मेरे ख्याल में जो इतलात यही है कि दिल्ली में मशवरा ये किया गया कि इसकी आलमी तहकीकात हो जाएंगी, क्योंकि दूसरे मुल्कों के लोग हैं, तो इसलिए इसको पाकिस्तान पर ना डाला जाए। तो मोदी ने जो 4 बजे ट्वीट किया, वाकई के 3 घंटे बाद उसमें सिर्फ अफसोस का इजहार किया और उन्होंने पाकिस्तान पर इसका इल्ज़ाम नहीं ठहराया। लेकिन लगता ऐसी है, क्योंकि आप देखें ना, सारी दुनिया ने अफसोस का इजहार कर लिया। नरेंद्र मोदी की तरफ से नहीं आया, अमित शाह की तरफ से नहीं आया। भारतीय जो हुक्मरान हैं वो खामोश थे और वो 4 घंटे तक, 3 घंटे तक क्या सोचते रहे? यही सोचते रहे कि इसको पाकिस्तान पर कैसे डालें, किस तरह इसको पाकिस्तान के पर डाल कर कहें कि जी पाकिस्तान ने दहशतगर्दी कर ली है। लेकिन फिर उनको किसी ने समझाया कि पहले पहलगाम वाला भी दुनिया ने कबूल नहीं किया, और अब ये भी किसी ने नहीं मानना कि ये पाकिस्तान ने कराया है। बोइंग कंपनी ने भी इसकी तहकीकात करनी है। उनका पहला 787 है जो तबाह हुआ है, वो तो कहते हैं ये दुनिया का सेफेस्ट प्लेन है। रतन टाटा साहब की कंपनी है एयर इंडिया, जिसका ये जहाज़ तबाह हुआ है। और रतन टाटा साहब ने तो बोइंग कंपनी को इतना बड़ा ऑर्डर दिया हुआ था, और दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्डर बोइंग कंपनी का रतन टाटा साहब ने दिया हुआ था। तो बहरहाल ये त्यारा अहमदाबाद के सिविल अस्पताल के डॉक्टर्स के हॉस्टल पे गिरा है। कहते हैं कुछ डॉक्टर्स भी इसमें जान से गए हैं, क्योंकि डॉक्टर्स हॉस्टल में मौजूद थे। इसमें गुजरात के एक साबिक वजीर आला भी इसी में थे, और भी हाई प्रोफाइल शख्सियात कह रहे हैं कि इस जहाज़ में मौजूद थी। हर जगह होती है, लंदन जा रहा था ये अहमदाबाद से, कोई लोकल डोमेस्टिक फ़्लाइट नहीं थी। एक किसी ने ट्विटर पे, एक मुसाफ़िर ने वीडियोज़ डाली हैं कि वो
یہ جہاز جب لینڈ کیا تو وہ اس جہاز میں سفر کر رہا تھا، تو اس کی جو انٹرٹینمنٹ کی سکرینیں ہیں وہ خراب تھیں، اس کا اے سی خراب تھا، لیکن بوئنگ کا تو یہ کہنا ہے کہ اس کا سب کچھ بھی خراب ہو جائے تو یہ لینڈ کر لیتا ہے، تو اس لیے اس کا ڈیول انجن ہے، سب کچھ ہر چیز دو ہے تاکہ کچھ بھی ہو جائے تو یہ سیفسٹ پلین ہے دنیا کا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ کیا ہوا ہے، ہر بندہ سوال کر رہا ہے کہ جہاز کیا ہوا ہے، اس کے لینڈنگ گیئر کیوں نہیں بند ہوئے، کیا کوئی کہتا ہے اتنی کانسپریسی تھیوریز ہیں، کوئی کہتے ہیں اس میں کارگو زیادہ ڈال دیا گیا تھا، کوئی کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو فلیپ ہے جو جہاز کو ٹیک آف کرتا ہے وہ ٹھیک ایرر آ گیا اور یہ پائلٹ کی غلطی کی وجہ سے گرا ہے، لیکن کیا پائلٹ اناڑی تھا جو انٹرنیشنل فلائٹ پہ چلا رہا ہے؟ پہلے ہی ہم بھارتی ایئر فورس کے پائلٹس کو اناڑی کہہ رہے ہیں کہ وہ انہوں نے سب سے زیادہ حادثے کیے ہیں بھارت کی ایئر فورس نے، تو اب کیا بھارت کے جو سول پائلٹس ہیں وہ بھی اس قسم کے حادثے کریں گے؟ ان کی کے پہ بھی سوالات اٹھیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستانی پائلٹس پر جب وہ غلام سرور افغان صاحب نے تقریر کرتی تھی تو پھر پی آئی اے پر پابندی لگ گئی تھی پائلٹس کی وجہ سے، تو کیا اس کی وجہ سے ایئر انڈیا پر بھی لگے گی؟ اس طیارے کی کمان جو ہے نا وہ کیپٹن سمیت سبروال کے پاس تھی اور وہ 8200 گھنٹے کی فلائٹ کر چکے تھے، کوئی انٹرینڈ پائلٹ نہیں تھا، 82 گھنٹوں کی 8200 گھنٹوں کا ایکسپیرینس تھا ان کے پاس۔ اس جہاز نے برطانیہ تو 6:25 پر پہنچنا تھا، بوئنگ 787 ڈریم لائنر گرنے کی دیر تھی کہ بوئنگ کے جو شیئرز ہیں وہ 8% گر گئے، جب رافیل پاکستان نے گرائے نا تو رافیل کمپنی کے شیئرز بھی گر گئے تھے، آج یہ بوئنگ انڈینز نے گرایا ہے تو بوئنگ کمپنی کے شیئرز بھی 8% گر گئے کہ ان کا جہاز تباہ ہو گیا ہے، اور ان کا دنیا کا سب سے محفوظ جہاز بھی تباہ ہو گیا ہے، بوئنگ کو بڑا نقصان آ گیا۔ ایک جو اب تک ایکسپرٹس کی اوپینین آئی ہے وہ یہ ہے کہ نہ یہ دہشت گردی ہے یا نہ یہ ٹیکنیکل فالٹ ہے، یہ جہاز ایسا بنا ہے کہ یہ ٹیکنیکل فالٹس کو اوور کم کرتے ہوئے بھی لینڈ کر سکتا ہے، یہ کوئی انسانی مجرمانہ غفلت یعنی کہ ان ہاؤس کو پائلٹس کی غلطی کیا ہوا ہے پتہ نہیں، لیکن اندر کو پائلٹ مجرمانہ غفلت ہے پائلٹ کی، جس کی وجہ سے یا اس کی نیند نہیں پوری ہوئی تھی یا ہینگ اوور میں تھا، شراب میں تھا، کیا تھا، لیکن ٹیکنیکلی یہ کہتے ہیں کہ انسانی غفلت ہے جس کی وجہ سے جہاز ہوا۔ اس سے پہلے بھی پائلٹس کی غلطی سے کریش ہوئے ہیں، پہلی بار تو نہیں ہوگا کہ پائلٹ کی غلطی سے کریش ہوا ہے، اس سے پہلے بھی ہوئے ہیں۔ بہرحال یہ 787 کا ماڈل 14 برس پہلے لانچ کیا گیا تھا اور 14 برس میں ایک بھی حادثہ نہیں ہے اس کا، تو بہرحال اب آگے جو صورتحال یہ ہے کہ بھارتی کیا جو ایئر لائن ایئر انڈیا ہے اس کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا، بھارت کی ایئر لائنز کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا، بوئنگ کمپنی کو نقصان ہوگا، اور انڈیا جو ہے وہ اس واقعے کو پاکستان پر نہیں ڈال سکتا، یہ ان کی اپنی مجرمانہ غفلت ہے، اس کی ذمہ داری نریندر مودی کو خود لینی پڑے گی۔ بی جے پی کے ایک رہنما نے ٹویٹ کیا کہ جب بھارت میں ٹرین حادثہ ہوا تو لال بہادر شاستری جو تھے وہ وزیر ریلوے تھے اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا ٹرین حادثے پر، تو کیا اتنے بڑے جو جہاز کے حادثے پر وہاں امیت شاہ استعفیٰ دیں گے، مودی استعفیٰ دیں گے؟ بھارت کے اندر یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں، لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ نریندر مودی پر چاروں طرف سے مشکلات آ رہی ہیں، یہ جو طیارہ حادثہ ہے یہ نریندر مودی کے لیے کی مشکلات میں مزید اضافہ کرے گا، اندرونی طور پہ جو ان وہ دباؤ میں ہیں اپنی اندرونی سیاست میں، کانگریس کی وجہ سے، بی جے پی کے اندر تنقید کی وجہ سے، اس حادثے کی وجہ سے ان کے اوپر سیاسی دباؤ میں مزید اضافہ ہوگا، رتن ٹاٹا پہ بھی اضافہ ہوگا، ایئر انڈیا پر بھی دباؤ آئے گا کہ ان کی کیا غلطی ہے، لیکن بہرحال دنیا کی جو ایئر لائنز کی تاریخ ہے اس میں یہ ایک بڑا حادثہ قرار دیا جائے گا، اور سب سے محفوظ طیارے کا حادثہ جو ہے اس نے سب کو حیران کر دیا۔